अस्सलाम वालेकुम जी। हमारे एक दोस्त हैं और बड़े प्यारे दोस्त हैं, उनकी तरफ से एक फरमाइश आई तो मैंने कहा वो मैं फरमाइश जो है वो उसके ऊपर पूरी कर दूं। और वो फरमाइश ये है कि जनाब जो रूस से तेल आ रहा है उसके बारे में उन्होंने कुछ पॉइंट का इजहार फरमाया और कहा कि जी आ भी रहा है कि नहीं आ रहा, तो रूट बड़ा है तो ये है और वो है। तो मैंने कहा उनके तमाम सवालात के करें और उन्होंने कहा कि अगर आप इसके ऊपर व्लॉग कर दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। मैंने कहा जी चलें फिर आज ईद के दिन जो है उनको ईद का तोहफ़ा पेश करते हैं और व्लॉग करते हैं। वैसे वो जिस मुल्क में हैं वहाँ पे वो एक दिन पहले ईद मना चुके होंगे, हमारे यहाँ ईद होगी और उनके यहाँ ईद से अगला रोज़ होगा। रूस से पाकिस्तान तेल जो है वो आएगा तो पहला उनका एतराज़ ये था, तो वो वार जोन में से गुजरेगा, जंग ज़दा इलाके में से गुजरेगा, तो इसकी सप्लाई की गारंटी या सिक्योरिटी कोई नहीं है। तो उनसे मैंने ये अर्ज़ करना था कि सर दुनिया की इस वक्त सबसे ज़्यादा एक्सपोर्टेबल सरप्लस गंदम और दूसरी ज़राई अजनास जो कि दानादार होती हैं, दाने के जिनको कमोडिटीज़ भी कहा जाता है, एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ कहा जाता है, वो पैदा करता है यूक्रेन। तो अगर आपको याद हो तो उस बंदरगाह पे जिस पे रूस ने कब्ज़ा किया था और एक बंदरगाह रह गई थी यूक्रेन के पास, जिसके बाद ये जंग छिड़ गई, उसके बाद रूस जो था वो यूक्रेन की गंदम नहीं निकलने दे रहा था और यूक्रेन जो था वो रूस के तेल के जहाज़ नहीं निकलने दे रहा था। फिर दोनों के दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग हुई थी, मुआहदा तो नहीं कह सकते उसको, अंडरस्टैंडिंग हुई थी कि आप हमारी गंदम के जहाज़ों को बम नहीं मारेंगे तो हम आपके तेल के जहाज़ों को बम नहीं मारेंगे। तो फिर उसके बाद दोनों के दरमियान ये एग्रीमेंट हो गया था। एग्रीमेंट नहीं कह सकते, कोई इन राइटिंग नहीं हुआ, एक अंडरस्टैंडिंग हुई थी, दोनों अतराफ़ के कुछ लोग मिले थे। तुर्की ने इसको मीडिएट किया था, तुर्की ने इसको मीडिएट किया था क्योंकि तुर्की का बहुत सारा मफाद वाबस्ता था उसके साथ। तो उसने दोनों ममालिक के लोगों को बुलाया और बुला के बिठाया, तो उन्होंने इसके ऊपर अंडरस्टैंड किया कि जनाब इस महाज के ऊपर हम एक दूसरे के मालियाती मफाद पे हमले नहीं करेंगे। तो यूं यूक्रेन की गंदम, आपने देखा ना दुनिया भर के अंदर गंदम का रेट जो था वो 8,000 रुपये मन पे चला गया था, और जब हम ढूंढने निकले थे शॉर्टफॉल गंदम का तो इसलिए चला गया था ना कि यूक्रेन की गंदम गायब हो गई थी इंटरनेशनल मंडी में से। ठीक है, तो जैसे ही वो मुआहदा हुआ तो उसके बाद वो गंदम की तरसील दुनिया की मंडी में होना शुरू हुई तो वो रेट अब नीचे आ गया। ठीक है ना, तो ये है पहला पॉइंट। तो ये है कि वो वाला जो रूट है वो सिक्योर है और उधर से वो तेल आ रहा है। और दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान तो उतना तेल नहीं खरीद सकता, तो रूस के लिए क्या पड़ी है कि वो एक नया रूट बनाए, उस रूट के ऊपर नए जहाज़ जो है, बहरी जहाज़ या टैंकर जो हैं उनको इस्तेमाल करे और वो टैंकर जो है वो रूसी तेल ले के पाकिस्तान पहुँचे। तो अर्ज़ ये है कि पाकिस्तान के मशरकी हमसाया है भारत, वो हमसे कई 100 गुना ज़्यादा तेल रूस का ख़रीद रहा है। भारत की जो PSO है, पाकिस्तान स्टेट ऑयल जो है ना, इस तरह उनकी भारतीय ऑयल है, इस तरह की कोई कंपनी है, तो भारतीय ऑयल मेरा ख्याल कहते हैं उसको। उसने तो अगले मेरा ख्याल है 20 या 30 साल का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है बड़े ही थोड़े प्राइसेस के ऊपर उनके साथ। ठीक है, उनकी प्राइवेट कंपनियों ने भी बड़े लंबे लंबे कॉन्ट्रैक्ट किए हैं रशिया के साथ। तो ऐसी सूरत के अंदर उनके अगर 20 जहाज़ महीने के आ रहे होंगे, हफ्ते के सॉरी, हमारा एक जहाज़ उसके साथ लग के आ जाएगा, वो मुंबई तक आते हैं, इसने आगे थोड़ी देर आगे कराची तक आना है यार, तो कोई बड़ा मसला नहीं है भाई। ठीक है ना, इस बारे में भी कि उसकी ट्रांसपोर्टेशन कैसे होगी, और नहीं वो सिस्टम एग्जिस्ट करता है, मुंबई तक एग्जिस्ट करता है ना। ठीक है ना, तो बस अपना 3 घंटे का 4 घंटे का और आगे का सफ़र होगा बहरी जहाज़ का, तो वो इधर भी आएगा। और पहले 2 जहाज़ आ चुके हैं, उन 2 जहाज़ों के अंदर जो ऑयल आया है वो भारतीय जहाज़ में आया है। ठीक है, ऐसे जहाज़ों में आया जो भारत में रजिस्टर है। ठीक है, अब आप ये कह सकते हैं कि कल को अगर भारत के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात ख़राब होते हैं तो ये जहाज़ लाना बंद कर देंगे, ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है, ये रूस भाई की जिम्मेदारी है, वो पहुँचाएंगे, ये उनके साथ मुआहदा है हमारा। ठीक है, तो ये दूसरी बात होगी। तीसरा आपने फरमाया
کہ پاکستان کا جو آئل ہے وہ ریفائن کرنے کی صلاحیت پاکستان کی ریفائنریز میں نہیں ہے. میں بھی یہ بات پہلے کہتا رہا ہوں, لیکن اس کے اوپر ایک آپ کو پتہ ہے, اگر آپ ہمیں ریگولرلی اگر سنتے رہے ہوں تو ہم نے اپنے دادا پوتا شو کے اندر بھی اور مختلف ولاگز کے اندر بھی عرض کیا تھا کہ وہاں سے مصدق ملک صاحب چیتے آدمی, چیتا مصدق ملک, صحیح میرے پاس ہو میں اس کا منہ چوم لوں. مصدق ملک صاحب جو ہیں جی وہ چیتے قسم کے آدمی ہیں. انہوں نے پہلے پاکستان کی تمام ریفائنریوں سے پہنچوایا کہ بھائی روس کا تیل آ رہا ہے, یہ اس کی کیمیکل کمپوزیشن ہے, آپ اس کو ریفائن کر لیں گے. کمپنیوں نے کہا ہم نہیں کر سکتے, نہیں کریں گے, وارہ ہی نہیں کھاتا, اتنی تبدیلیاں کریں پھر ہمیں کیا پتا کتنی دیر ملتا ہے یا نہیں ملتا. مصدق ملک صاحب چونکہ ایک عدد چیتے آدمی ہیں, انہوں نے فوری طور پہ پاکستان ریفائنری لمیٹڈ جو ہے, جو کہ ایک میرا خیال ہے سرکاری ادارہ, سرکاری ریفائنری ہے اور بہت پرانی ٹیکنالوجی اس میں لگی ہوئی ہے اور بہت چھوٹی کیپیسٹی ہے اس کی, اس کو انہوں نے کہا کہ پہلے ہم اس کو لے کے آتے ہیں اس طرف, جب یہ کامیابی سے اس کو ریفائن کر لے گی. وہاں کے ملازمین سے پوچھا ہاں بھیا تم کر لو گے, انہوں نے کہا جی کر لیں گے, کم لبے گا, ٹھیک ہے. تو انہوں نے جب یہ کہا کہ کر لیں گے تو پھر جناب مصدق ملک صاحب شیر ہو گئے. تو پاکستان ریفائنری لمیٹڈ کے اندر فی الحال وہ ریفائن کیا جا رہا ہے اور اس کے وہاں سے جو نتائج نکلیں گے اس سے وہاں کا سٹاف بھی لرن کرے گا, سیکھے گا اس سے کہ یہ کام, یہ اپنا جو اپنا بٹن ہے وہ اتنا نہیں اتنا گھمانا ہے, ٹھیک ہے, اس کو کم گھمانا ہے, اس کو زیادہ گھمانا ہے. تو یوں پھر رزلٹ آئے گا, صحیح کوالٹی کا پیٹرول نکلے گا, ڈیزل نکلے گا, کیروسین آئل نکلے گا, جہاز کا ایندھن نکلے گا, جیٹ فیول جس کو کہتے ہیں, یہ سارا جو ہے نا وہ پھر نکلے گا. ٹھیک ہو گیا. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہو گئی. اچھا, تیسری بات اس کے اندر جو ہے کہ اس کی ادائیگیوں کا کیا طریقہ کار ہوگا. اس کی ادائیگیوں کا طریقہ کار مصدق ملک صاحب کی پریس کانفرنس آپ سن لیتے. اسی پریس کانفرنس کے بعد میں نے کہا چیتا آدمی ہے تو چیتا چینج پاندا ہے, چیتا آدمی ہے. تو میں نے اس لیے کہ انہوں نے اس پریس کانفرنس میں بتایا کہ یہ بات غلط ہے کہ ہم یوان کے اندر RMB جو رشیا چائنا کی کرنسی ہے اس میں تیل خرید رہے ہیں. اس کی ادائیگی ہم نے یوان میں کی ہے, لیکن معاہدے کے اندر یہ شامل ہے کہ ہمارے پاس جو بھی کرنسی ہوگی, ہمارے پاس سعودی ریال ہوگا, UAE درہم ہوگا, اپنا اور بھی کوئی بھی کرنسی ہوگی, یورو ہوگا, برٹش پاؤنڈ ہوگا, جو بھی ہوگی ہم اس میں ان کو ادائیگی کریں گے. ہمارے پاس روبل ہو سکتا ہے یار, ہم سردیوں کے موسم میں بہت زیادہ کنو رشیا ایکسپورٹ کرتے ہیں تو ہم وہ روبل میں بیچنا شروع کر دیں گے, وہی روبل پکڑ کے ہم وہاں پہ تیل کی ادائیگی کر دیں گے. ہم جس کرنسی میں مرضی کریں, ہم نے کسی کرنسی پہ کمٹ نہیں کیا. اسٹیٹ بینک آف پاکستان دیکھے گا ڈالر کے علاوہ, ڈالر میں نہیں کرنا ہم نے, دوسری جو کرنسیاں پاکستان کے پاس ہوں گی اس کے اندر ادائیگی کر دے گا. یہ بھی ہو سکتا ہے وہ کہے یار پہلے 2000 بیرل دی تے ادائیگی لے لینا تو ریال دے اور باقی جو 40,000 ہے اس کی لے لے تو درہم کے اندر. نہیں, اس طرح تو نہیں ہوگا خیر, لیکن بہرحال وہ یہ بھی ہوگا. تو یہ ظاہر ہے ساری چیزیں جو ہیں یہ طے ہوئی ہیں, لیکن یہ کسی ایک جگہ کے اوپر کٹھی کر کے کسی نے اس طرح عوام کو نہیں بتائیں. تو میں نے کہا کہ ہمارے دوست نے چونکہ فرمائش بھی کر دیا, وہ پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, پاکستان کے لیے دکھی رہتے ہیں اور سوچتے رہتے ہیں اس کے بارے میں, تفکر میں مبتلا پائے گئے ہیں اکثر اوقات, اور ان کا جب تفکر ابلتا ہے تو وہ فوراً ان کے موبائل پہ گرتا ہے اور وہ میرے لیے لمبی لمبی پوسٹیں لکھ دیتے ہیں. چونکہ وہ ایک درد دل رکھنے والے پڑھے لکھے آدمی ہیں, تو میں نے سمجھا کہ میں ایسے پڑھے لکھے آدمی کو اس پریشانی سے نکالوں, اس لیے میں نے یہ ولاگ ان کی فرمائش پہ کیا ہے. امید ہے کہ آپ اس کو جو ہے وہ قبولیت عطا فرمائیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.